बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी था। हर शाख पर उल्लू बैठा है, अंजामे गुलिस्तां क्या होगा। क्या आप जानते हैं कि आज के वक्त में फ़ौज के लिए दर्द सर बनने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कौन कौन से सियासी लीडरान हैं जो कि आर्मी बैकग्राउंड रखते हैं। वो कौन कौन से साबिक आर्मी चीफ्स हैं जिनके बच्चे आज पीटीआई और इमरान खान के साथ नज़र आते हैं। वो कौन से आर्मी चीफ थे जिनका सगा भाई ही इनके खिलाफ तहरीक चलाता रहा। नवाज शरीफ पर किस आर्मी चीफ के कत्ल का इल्ज़ाम लगा था और आज उसी आर्मी चीफ की नवासी इमरान खान का साथ देने पर जेल में कैद है। कौन कौन से पाकिस्तानी सियासतदान फौजी जनरलों के दामाद बने और वो कौन कौन से फौजी थे जिनकी शादियां सियासी घरानों में हुई। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इमरान खान पाकिस्तान के इकलौते सियासतदान हैं जिनकी फौजी जनरलों से बहुत ही ज़्यादा रिश्तेदारियां हैं। इमरान खान के सगे चचा फैजुल्ला खान न्याजी पाक फ़ौज में कर्नल थे। फैज़ न्याजी के फर्जंद और इमरान खान के चचाजाद भाई ब्रिगेडियर शफीक अहमद खान न्याजी मशरकी पाकिस्तान में तैनात रहे। साल 1971 में अंडर 19 क्रिकेट टीम के 18 साल खिलाड़ी इमरान खान अपने फर्स्ट कज़न ब्रिगेडियर शफीक न्याजी के पास ढाका ठहरे थे। कप्तान के सिर्फ एक ही मामू थे। शौकत खानम के इकलौते भाई अहमद रजा बरकी रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल थे। आगा जान कहलाए जाने वाले जनरल अहमद रजा जनरल याया के दौरे हुकूमत में मशरकी पाकिस्तान में तैनात रहे। इमरान खान के सगे खालू लेफ्टिनेंट जनरल वाजिद अली बरकी सदर अयूब खान के करीबी साथी थे। दोस्तों, ये जनरल बरकी ही थे जिन्होंने सिकंदर मिर्ज़ा को मार मार कर इनसे जबरी इस्तीफ़ा लिया था और अपने दोस्त अयूब खान को सदर पाकिस्तान बनाया। जब सदर अयूब गैर मुल्की दौरों पर होते तो उस वक्त जनरल बरकी पाकिस्तान के कायम मकाम सदर होते। इमरान खान की फेडरल मिनिस्टर और एहसास प्रोग्राम की चेयरपर्सन डॉक्टर सानिया निश्तर को कौन नहीं जानता, लेकिन शायद आप ये नहीं जानते होंगे कि डॉक्टर सानिया भी फौजी पस मंज़र रखती हैं। वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान की काबीना के कम्युनिकेशन मिनिस्टर और साबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार अब्दुल रब निश्तर की पोती डॉक्टर सानिया निश्तर रिश्ते में आर्मी चीफ जनरल अब्दुल वहीद काकड़ की भांजी लगती हैं। डेरा इस्माइल खान में मौलाना फजलुर रहमान को शिकस्त देकर पार्लिमान तक पहुंचने वाले अली अमीन गंडापुर भी फौजी पस मंज़र रखते हैं। इमरान खान के साबिक मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर के वालिद अमीनुल्लाह गंडापुर फौज से मेजर रिटायर्ड हैं। 9 मई के रोज़ पीटीआई की सनम जावेद और तैयबा राजा को कानून नाफिज करने वाले अदारों ने अपनी तहवील में लेकर कोट लखपत जेल में मुंतकिल कर दिया, लेकिन तब खतीजा शाह गिरफ्तार नहीं हुई। अगर हम मीडिया रिपोर्ट्स की मान कर चलें तो लाहौर कोर कमांडर हाउस में होने वाले हमले की मुबैना मास्टरमाइंड और मरकज़ी मुलजिमा खतीजा शाह थी। बादअज़ा खतीजा शाह को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और वो आज के रोज़ तक जेल में कैद है। इमरान खान की डाई हार्ट फ़ैन खतीजा शाह आर्मी बैकग्राउंड रखती हैं। इनके नाना जनरल आसिफ नवाज जंजुआ नवाज शरीफ के पहले दौरे हुकूमत में आर्मी चीफ थे। याद रहे कि जनरल आसिफ नवाज 8 जनवरी 1993 के रोज़ ऑन ड्यूटी दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए थे। जनरल साहब की बेवा जो कि खतीजा शाह की नानी थी, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि उनके शोहर की मौत हार्ट अटैक की वजह से नहीं हुई बल्कि इन्हें हुकूमत ने जहर देकर कत्ल किया है। खतीजा शाह की वालदा अनीला शाह हाउस वाइफ हैं जबकि इनके वालिद नामवर इकानमिस्ट हैं। खतीजा शाह क्रिएटिव डायरेक्टर हैं और वो पाकिस्तान की मशहूर तरीन ब्रांड इलान चलाती हैं। आपको याद होगा कि जब बरतानवी शहजादी कैट मिडल्टन इमरान खान के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान आई थी तो उन्होंने खतीजा शाह का डिज़ाइन किया हुआ लिबास पहना था। सदर पाकिस्तान जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के साहबजादे एजाजुल हक एक मंझे हुए सियासतदान हैं जो माजी में नवाज शरीफ और फिर काफ लीग के दौर में फेडरल मिनिस्टर रहे। एजाजुल हक ने माजी में इमरान खान से मिलकर तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया था। हज़ारा की तरीन फैमिली क़याम पाकिस्तान से कबल सियासत करती आ रही है। अभी अयूब खान ब्रिगेडियर भी नहीं बने थे कि इनके बड़े भाई सरदार बहादुर खान कानून साज असम्बली के रुकन यानी MNA मुंतखब होते थे। वो बाद में लियाकत अली खान की काबीना में मवासलात के फेडरल मिनिस्टर बने।
جب ایوب خان پاکستان کے صدر بنے تو اس وقت اپوزیشن لیڈر بھی سردار بہادر خان تھے۔ ایک روز انہوں نے اسمبلی میں اپنے چھوٹے بھائی ایوب خان کو مخاطب کرتے ہوئے یہ شعر پڑھا تھا: برباد گلستان کرنے کو بس ایک ہی الو کافی تھا، ہر شاخ پر الو بیٹھا ہے، انجام گلستان کیا ہوگا۔ چند سال بعد الیکشن دنگل سجا تو ہری پور ہزارہ کے حلقے میں سردار بہادر خان کے مد مقابل انہی کا بھتیجا گوہر ایوب تھا، اور پھر گوہر ایوب نے اپنے تایا کو الیکشن میں شکست دی تھی۔ گوہر ایوب کے فرزند اور ایوب خان کے پوتے عمر ایوب خان کی سیاسی وابستگی ابھی تک عمران خان کے ساتھ ہے، اور وہ فیڈرل منسٹر بھی سرو کر چکے ہیں۔ ماضی قریب میں عمران خان کے اے ٹی ایم سمجھے جانے والے جہانگیر خان ترین کے خالو کا نام جنرل اختر عبدالرحمان تھا، جو آئی ایس آئی کے سربراہ بھی رہے۔ یہی جنرل اختر بہاولپور میں ہونے والے طیارہ حادثہ میں جنرل ضیاء کے ساتھ شہید ہوئے تھے۔ یاد رہے کہ جنرل اختر عبدالرحمان کے صاحبزادے ہمایوں اختر پی ٹی آئی کے سینئر ممبر تھے، عمران خان کے قابل اعتماد ساتھی، اور پھر پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری رہنے والے اسد عمر کے والد جنرل غلام عمر تھے، جنہیں بھٹو صاحب نے سقوط ڈھاکہ کے بعد فوجی ملازمت سے برطرف کر دیا تھا۔ جنرل غلام عمر نے بھٹو کے دور حکومت میں کڑا وقت جھیلا۔ پریس کانفرنس میں رو رو کر عمران خان کو چھوڑنے والے پی ٹی آئی کے رہنما ابرار الحق بھی آرمی بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں۔ ان کے بڑے بھائی چودھری اسرار الحق پاک فوج میں میجر ریٹائرڈ ہیں۔ دیگر سیاسی قائدین کی بات کرتے چلیں تو سابق وزیر داخلہ چودھری نثار خان کے بڑے بھائی لیفٹیننٹ جنرل افتخار علی خان افواج پاکستان کے چیف آف سٹاف اور ڈیفنس سیکرٹری رہے۔ پرویز مشرف کو آرمی چیف بنوانے میں لیفٹیننٹ جنرل افتخار علی خان کا اہم کردار تھا۔ چودھری نثار کے والد چودھری فتح علی خان پاکستان آرمی کے ریٹائر بریگیڈیئر تھے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے والد خاقان عباسی ریٹائرڈ ایئر فورس آفیسر تھے جو سیاست کرتے رہے۔ محمد خان جنیجو کی کابینہ کے وزیر صنعت و پیداوار خاقان عباسی ریٹائرڈ ثانیہ اوجڑی کیمپ میں شہید ہوئے۔ شاہد خاقان عباسی کے سسر لیفٹیننٹ جنرل ریاض خان آئی ایس آئی کے ڈائریکٹر جنرل تھے۔ اپنے ہر دور حکومت میں ہر آرمی چیف سے پنگا لینے والے نواز شریف کو کیا معلوم تھا کہ ان کا داماد بھی ایک فوجی ہی بننے والا ہے۔ مریم نواز پاکستان مسلم لیگ کی نائب صدر ہیں۔ مریم نواز کے شوہر محمد صفدر فوج سے کیپٹن ریٹائرڈ ہیں۔ کیپٹن صفدر خود بتاتے ہیں کہ میں اپنی جوانی میں اتنا زیادہ خوبصورت تھا کہ میں جب بھی اپنی وردی میں اپنے آبائی شہر مانسہرہ جاتا تو عورتیں اپنے مکانوں کی چھتوں پر چڑھ کر مجھے دیکھا کرتی تھی اور لڑکیوں کے دل دھک دھک کرتے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ کیپٹن صفدر جب نواز شریف کے اے ڈی سی ہوا کرتے تھے تو اس وقت میاں صاحب کی دونوں صاحبزادیاں پرائم منسٹر ہاؤس میں گھومتی ہوئی نظر آتیں۔ وہ خود بتاتے ہیں کہ چونکہ میں ایک پروفیشنل اور ٹرینڈ سولجر تھا، شاید اسی وجہ سے میرا ان دونوں بہنوں کی طرف کبھی بھی کوئی انٹریکشن نہیں ہوا۔ میں کبھی ایسی جرت نہیں کر سکتا تھا کہ اپنے باس کی فیملی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھوں۔ نواز شریف نے خود میرے والد اسحاق مسرور سے ہمارے رشتے کی بات کی اور پھر نواز شریف کی 42ویں سالگرہ کے روز 25 دسمبر 1992 کو مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی شادی کر دی گئی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ایسے ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میک شور کے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ ملتے ہیں اسی طرح کی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔